बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात के 12 बज चुके थे। जनवरी की सर्द रात थी और शहर की सड़कें किसी लावारिस ख्वाब के माने सुनसान पड़ी थीं। धुंध हवा में तैरती हुई जैसे किसी बैद की माने चादर बन गई थी। सड़क के दोनों तरफ सन्नाटा, ऐसा कि जैसे वक्त भी चलते चलते कहीं थक कर रुक गया हो। मैं अपनी गाड़ी में तना हीटर की गर्मी और रेडियो की मध्यम आवाज़ में उलझा हुआ बगैर किसी मंजिल के यूं ही चल रहा था, बस जहन के शोर से भागने के लिए। तब भी एक धुंधले मंजर में मेरी गाड़ी की हेडलाइट्स किसी साए पर जाकर ठहरी। एक लड़की 12 या 13 साल की नहीं, शायद 19 या 20, जीन्स पर पुराना सा शाल ओढ़े, बाल बिखरे हुए और आंखों से आंसू बह रहे थे। वो बिल्कुल सड़क के किनारे खड़ी थी, जैसे किसी फैसले के दबाने पर हो। मेरे अंदर तजस्सुस जागा, ये शायद कोई और जज्बा जिसका नाम मैं ना जानता था। मैंने गाड़ी ऐस्ता की और शीशा नीचे किया। क्यों रो रही हो? आवाज़ मेरी अपनी नहीं लग रही थी। वो चौंकी नहीं, जैसे उसे पहले ही अंदाज़ा हुआ कि कोई रुकेगा। फिर बहुत आहिस्ता से उसने कहा, माँ के कफन के लिए पैसे चाहिए। मैं चंद लम्हे उसे घूरता रहा। दिल में एक तंजिया सा कहका गूंजा, क्या ज़माना आ गया। सड़क पर खड़ी लड़की और ये जुमला। मैंने सोचा ये भी कोई नया बहाना है मांगने का। माँ, कफन, आंसू, सब मिलाकर एक जज्बाती चाल। और फिर उस लम्हे जैसे मेरे अंदर का गुरूर जाग उठा। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, अगर सच है तो नाच कर दिखाओ। मैंने ये जुमला कहते वक्त खुद को बड़ा चालाक समझा। लड़की ने पलकें नहीं झपकाई। उसके चेहरे पर न गुस्सा था न हैरत, सिर्फ एक खामोशी जो मेरे कह कहे से कहीं ज़्यादा ताकतवर थी। जैसे वो मेरी आंखों में जाकर कह रही हो, तुम जो कह रहे हो वो तुम्हारे अंदर की गंदगी है, मेरे बाहर की नहीं। चंद लम्हों बाद उसने अपनी पलकें झुकाई और बस इतना कहा, चले। मैं हैरत ज़दा रह गया। ये चलें एक जुमला नहीं, एक तमाचा था। बगैर चीखे, बगैर हाथ उठाए उसने मेरे गुरूर को गिरा दिया था। मैंने दरवाज़ा खोला। वो चुपचाप पिछली सीट पर बैठ गई। गाड़ी दोबारा चल पड़ी। मैंने रियर व्यू मिरर में उसकी तरफ देखा। उसकी आंखों में अब भी नमी थी, मगर कोई दरख्वास्त नहीं, कोई रहम की इल्तिजा नहीं थी, सिर्फ खामोशी। मैंने बात करने की कोशिश की, नाम क्या है तुम्हारा? उसने कहा, निमरा। कहाँ रहती हो? जहाँ माँ पड़ी है। मैं कुछ और पूछना चाहता था, मगर कुछ भी कहना बेमानी लग रहा था। गाड़ी एक क्लब के बाहर रुकी। अंदर रोशनी, शोर, कह कहे और वही दुनिया जिसमें मैं पलता रहा हूँ। वो दुनिया जहाँ आंखें सिर्फ जिस्म देखती हैं, रूह नहीं। यहाँ नाचो, मैंने नीम तंजिया लहजे में कहा, मगर अब मेरी आवाज़ में वो ताकत ना थी। वो गाड़ी से उतरी, सर्दी से कांप रही थी, मगर कदम मजबूत थे। अंदर दाखिल होते ही नज़रें उस पर जम गईं। मर्दों के चेहरे पर वही दरिंदगी जो चमकती रोशनी में छुप जाती है। वो स्टेज के करीब गई। किसी ने पूछा, ये कौन है? मैंने कहा, मेरी मेहमान है। स्टेज पर मौसीकी शुरू हुई। रोशनी उसके चेहरे पर पड़ी। वो धीरे धीरे हरकत करने लगी। उसके जिस्म में वो रवानी ना थी जो एक रकासा में होती है। उसके कदम झिझक रहे थे, जैसे हर कदम उसे माजी के किसी दौर में ले जा रहा हो। लोग तालियां बजा रहे थे, कुछ ने नोट फेंके, कुछ ने तंज कसे, लेकिन मैं बेहस बैठा उसे देख रहा था। मेरे अंदर कोई सवाल जागा, कोई बेचैनी, वो जज्बा जो मैं बरसों से दबा चुका था। मुझे यूँ लगा जैसे स्टेज पर नाचती वो लड़की नहीं, मेरा अपना ज़मीर है जो मेरे सामने बेलिबास हो रहा है। रक्स ख़त्म हुआ। वो खामोशी से स्टेज से उतरी, ज़मीन से नोट चुने और मेरी तरफ देखे बगैर बाहर निकलने लगी। मैंने पीछे से आवाज़ दी, देखा, झूठ बोल रही थी। भला माँ के मरने पर नाचता है कौन है? मेरा लहजा हंसी से लबरेज था, मगर दिल में कहीं कोई खलासा महसूस हो रहा था। वो रुकी। उसके कदम जो अब तक बोझ ढूंढ रहे थे एक लम्हे को मुंजमद हो गए। उसने आहिस्ता से सर घुमाया, मेरी तरफ देखा। आंखों में वो नमी नहीं थी जो हार मानने वालों की होती है। वो एक और किस्म की नमी थी, जैसे वो आंसू नहीं, सवाल हों। जैसे वो कतरे मुझ पर कुछ पूछ रहे हों जो मैं जानकर भी न जानना चाहता था। उसकी आवाज़ कांप रही थी, लेकिन उसमें इल्तिजा नहीं थी, बस एक ठहराव हुआ दर्द था। उसने कहा, साहब, मेरी माँ को कांधा दे दो, वरना सारी रात जनाजा बाहर पड़ा रहेगा। मेरे अंदर कुछ थम गया, जैसे दिल की धड़कन ने एक लम्हे रुक कर उस जुमले को सुना। मेरे होठों पर जमा कहा जो अभी अभी निकलने को था, वो गले में अटक गया। पहली बार मुझे महसूस हुआ कि शायद मैं कुछ ऐसा देख रहा हूँ जो मैं समझने के काबिल नहीं। वो कोई आम लड़की नहीं थी। उसका सच, उसकी खामोशी, उसकी थकन, ये सब कुछ मिलकर मेरी हंसी को मार गए। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, होठों पर एक झूठी हंसी वापस लाते हुए कहा, अगर सच में तेरी माँ मरी है तो तुझे 50 लाख इनाम दूंगा। वो मेरी आंखों में आंखें डालकर कुछ देर देखती रही, फिर बगैर कुछ कहे मुड़ी
اور बाहर की तरफ चल दी और मैं उसके पीछे हो लिया। यूं ही मजाक में मुझे लगा जैसे मैं कोई फिल्म देख रहा हूँ या किसी खेल में शरीक हूँ जिसमें आखिर में सब हंस पड़ते हैं, मगर दिल का एक कोना कह रहा था ये खेल नहीं, ये कोई कर्ब है, कोई कहानी जिसका आगाज़ तो हो चुका है मगर अंजाम अभी मेरे इख्तियार में नहीं। गाड़ी की तरफ जाते हुए मैंने देखा कि उसके कदम और भी बोझल हो चुके थे, जैसे वो खुद से लड़ रही हो कि यह बात सच है या वो तंज जो मैंने किया। मैंने दरवाज़ा खोला, वो खामोशी से बैठ गई। रास्ता तय करते हुए हम दोनों खामोश रहे। मेरी गाड़ी की हीटर से निकलती गर्म हवा हमें जिस्मानी तौर पर तो गर्म रख रही थी, मगर उस रात की सर्दी में कुछ और भी था, कुछ ऐसा जो सांसों को भी मुंजमद कर देता है। रास्ते पर वो खामोश थी, गाड़ी में मौसीकी बंद थी, हीटर की गर्मी मद्धम हो चुकी थी और हम दोनों के दरमियान एक ऐसी खामोशी बैठ गई थी जो ना अजनबियत थी ना कुर्बत। बस एक वज़नी सच की मौजूदगी में उसे देखना चाहता था, उसकी आंखों से कुछ जानना चाहता था, मगर वो खिड़की के पार झांक रही थी, जैसे शहर की रोशनियों में किसी पुरानी याद को तलाश कर रही हो, जैसे उसे इल्म हो कि मैं मजाक में साथ आया हूँ, मगर वो भी शायद संजीदा हो चुकी थी या पहले ही संजीदा थी। मेरी सांसें बुझल थीं और दिल में एक अनजाने सी घबराहट, शायद इसलिए कि मैं पहली बार किसी ऐसी हकीकत की तरफ जा रहा था जिसे मैंने हमेशा पैसों के पीछे छोड़ दिया था। शहर की रोशनियां पीछे रहने लगी, सड़कें तंग होती गईं, आसपास के मकानात खस्ता हाल, बिजली के तार लटकते हुए और हर नकड़ पर एक अजनबी आंख। गाड़ी कच्ची सड़क पर हचकोले खाने लगी। मैंने निमरा की तरफ देखा, उसका चेहरा सपाट था, ना कोई खौफ ना घबराहट, जैसे वह बरसों से इसी रास्ते पर चल रही हो, रोज़ाना किसी जनाजे की तरफ। हम एक बोसीदा दरवाजे के सामने रुके। मैंने गाड़ी बंद की, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। अंदर से किसी ने नहीं खोला, वो पहले ही नीम हुआ था, जैसे किसी ने वक्त के सामने हथियार डाल दिए हों। अंदर दाखिल होते ही हवा में एक ख़ास किस्म की बू थी, बंद कमरे की गुर्बत की, नमी की और मौत की। मेरे कदम आहिस्ता पड़ने लगे। एक छोटे से सहन से गुजर कर हम एक तारीक कमरे में दाखिल हुए, जहाँ एक पुरानी चारपाई पर सफ़ेद चादर तनी हुई थी। उसके करीब दो छोटे बच्चे बैठे थे। दोनों के चेहरे पर ना आंसू थे ना सवाल, सिर्फ एक जामे साकत सी वीरानी थी। मेरी आंखें चंद लम्हे चारपाई पर जमी रहीं। फिर निमरा ने आहिस्ता से बढ़कर चादर का एक कोना उठाया। नीचे माँ की लाश थी, चेहरा जर्द, होंठ खुश्क, आंखें बंद, लेकिन चेहरे पर ऐसी थकन जैसे बरसों की जदोजहद थम गई हो, जैसे वो औरत जो अपनी उम्र गुर्बत, बीमारी और इज़्ज़त बचाने में गुजार गई अब सुकून में हो। मेरे कदम पीछे हटने लगे, मगर जिस्म हरकत नहीं कर रहा था। आंखें नमी से भरने लगीं, मगर मैंने ज़ब्त किया। मेरे जैसा मर्द जो अपनी दुनिया में गुस्सा ख़रीद लेता है, दुख का सौदा करता है, आज इस चारपाई के सामने बेबस खड़ा था। निमरा की सांसें तेज़ हो रही थीं। उसने मुझे देखे बगैर कहा, कल रात जब माँ को बुखार हुआ तो दवाएं ख़रीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे। मैंने करीबी दुकान पर उधार मांगा, मगर दुकानदार ने नज़र ऐसी डाली जैसे कीमत कुछ और मांग रहा हो। मैं भाग आई। रात भर माँ का जिस्म जलता रहा। बच्चों ने पानी पिलाया, मगर कुछ फ़ायदा ना हुआ। सुबह सांस टूटी और मैं सड़क पर आ गई। शायद कोई फरिश्ता मिल जाए या कोई तमाशाई। उसकी आवाज़ में वो लर्जिश थी जो भूख, थकन और नदामत से पैदा होती है, लेकिन साथ एक अजीब सी खुददारी भी थी, जैसे वो जानती हो कि आज उसने अपना आखिरी कारतूस भी चला दिया है। मैंने गर्दन झुकाई और खामोशी से कुर्सी पर बैठ गया। मेरे दिमाग में शोर मचने लगा। जिस लड़की को मैं सड़क पर एक बहानेबाज, शायद झूठ बोलने वाली या फिर आम सी कहानी बात समझ कर हंसा था, वह मेरे गुरूर के सामने आईना रख रही थी। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में सैकड़ों झूठ बोल देखे थे, सैकड़ों फरेब, लेकिन आज पहली बार एक सच ने मुझे खामोश कर दिया था। निमरा ने बेहर बात शुरू की। अब्बा हमें बचपन में छोड़ गया था। माँ ने दर्जी का काम किया, घरों में सफाइयाँ की, लोगों के कपड़े धोए और हमें कभी दरवाजे पर भीख मांगने नहीं भेजा। मैंने उसकी आंखों की तरफ देखा। उनमें रोशनी नहीं थी, लेकिन वो खाली भी नहीं थी, जैसे वो आंखें अब ख्वाब नहीं देखती, सिर्फ हकीकत को गिनती हैं। हर दिन, हर रात, हर भूख, हर लम्हा। बच्चे खामोशी से अपनी माँ की तरफ देख रहे थे। शायद उन्हें अभी मौत का मफ़हूम मुकम्मल तौर पर समझ नहीं आया था, या शायद वो समझ चुके थे लेकिन बर्दाश्त की आदत हो चुकी थी।
निम्रा की बातों में अब भी कोई झुकाव नहीं था, कोई मिन्नत नहीं रही, ना ही इल्ज़ाम। वो बस सच कह रही थी और वो सच मेरी हड्डियों में उतर रहा था। कल रात जब मैं घर आई, माँ नींद बेहोशी हुई थी। मैंने सारा दिन फाके में गुजारा। माँ के लिए कुछ भी कर सकती थी, मगर मेरे पास कुछ नहीं था सिवाय अपने आप के। उसने ये जुमला कहते हुए मेरी तरफ देखा। मैंने नज़रें चुराई। वो लम्हा ऐसा था जैसे किसी ने मेरे अंदर पत्थर मारा हो। वो लड़की जिसे मैंने तमाशा समझा, नाचने को कहा, जिसकी मजबूरी पर हंसा, वो आज मुझसे बड़ी निकली थी। किरदार में, वक़ार में, इंसानियत में उसने अपने ज़मीर की आखिरी हद तक जाकर माँ के जनाजे के लिए नाच लिया। लेकिन अपनी माँ को कफन देने की खातिर किसी मोल का सौदा किए बगैर मैं ख़ुद को हकीर महसूस करने लगा। मेरी अमीरी, मेरे अल्फाज, मेरे तन, सब कुछ बेमानी हो गया था। कमरे में खामोशी थी, लेकिन वो खामोशी सवाल कर रही थी मुझसे, मेरे वजूद से, मेरे अंदाज से। निम्रा ने चादर दोबारा लाश पर डाल दी और बच्चों के करीब बैठ गई। मैं कुर्सी से उठा, आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ा, कुछ लम्हे रोकल पलटा और आखिरी बार उस कमरे को देखा और वहीं मेरे गुरूर का जनाजा उठ गया। मैं सोच रहा था कि माँ के कफन की कीमत क्या थी, या शायद मेरी अना का कफन उस दिन बुना जा चुका था। मैंने दरवाजे पर खड़ा था, लेकिन कदम जैसे आगे बढ़ने से इनकारी कर रहे थे। कमरे में वही खामोशी गूंज रही थी, मगर अब वो खामोशी मेरे अंदर बोल रही थी। मैंने सारी ज़िंदगी झूठ, चालाकी, कारोबार और फ़ायदे में गुजारी थी। लोगों को परखा, ख़रीदने और बेचने का हुनर सीखा, मगर आज पहली बार किसी इंसान की सच्चाई के सामने खड़ा था। नंगा और बेबस, मेरे हाथ कांप रहे थे। मेरे जैसे मर्द हमेशा बड़े बोल बोलते हैं, मगर दिल पर चोट लगती है तो लफ्ज़ दगा दे जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता मैं वापस पलटा, निम्रा के करीब आया, जो अभी भी ज़मीन पर बैठे बच्चों के बाल सुला रही थी। उन बच्चों की आंखों में वो खामोशी थी जो चीखों से ज़्यादा दर्दनाक होती है। मैंने चुपचाप अपनी जेब से चेक बुक निकाली, कलम निकाला और कुछ लिखने लगा। हाथ लरज़ रहा था। 50 लाख का चेक, जो मैंने तंज में कहा था, अब वो हकीकत बन रहा था और हुनर हिंसा मेरे गुरूर की लाश पर लिखी जाने वाली लकीर लग रहा था। चेक भरकर मैंने आहिस्ता से निम्रा की तरफ बढ़ाया। वो मेरी तरफ नहीं देख रही थी, बच्चों के साथ लगी रही। मैंने चेक उसके सामने रखा, तब उसने आहिस्ता से चेक को देखा, फिर मेरी आंखों में आंखें डालकर कहा, यह कफन की कीमत है, यह मेरी इज़्ज़त की। उसके सवाल ने मेरी हड्डियों में कपकपी दौड़ा दी। मैंने कुछ कहना चाहा, मगर लफ्ज़ों ने मेरा साथ छोड़ दिया। शायद उसको शर्मिंदगी कहते हुए जो लफ्ज़ों को भी जला देती है। मेरी नज़रें झुक गईं। मैं वो मर्द नहीं रहा था जो शहर के सबसे बड़े बिजनेसमैन के तौर पर पहचाना जाता है। मैं अब एक मुजरिम था, उस लम्हे का मुजरिम, जब मैंने उस लड़की को इंसान के बजाय तमाशा समझा। निम्रा ने चेक उठाया, उसे देखा, फिर आहिस्ता से बच्चों की तरफ बढ़ा दिया। ये तुम्हारे अब्बू के लिए हैं, उसने कहा। बच्चों को चेक को नहीं समझा। वो तो अब भी अपनी माँ के जिस्म को देख रहे थे जैसे कोई मुआजिज़ा हो जाए। मैं कमरे के कोने में पड़ी पुरानी कुर्सी पर बैठ गया। कुछ लम्हों के लिए मैं अपने आप से, अपनी पिछली ज़िंदगी से, हर उस फैसले से जो पैसे की बुनियाद पर किया, उन सब से शर्मिंदा हो चुका था। मेरे सामने एक लड़की थी जो फाकों में पली, मेहनत की, सच बोली और जब कोई रास्ता ना रहा तब भी झुकी नहीं, नाचने पर आमादा हुई, मगर अपनी शर्तों पर। उसके वजूद में एक ऐसा गुरूर था जो मेरी सारी दौलत से कीमती था। मैंने बचपन से सीखा था कि इज़्ज़त दौलत से आती है। आज मालूम हुआ इज़्ज़त उस लम्हे जन्म लेती है जब इंसान अपनी बेबसी में भी झुकता नहीं, ख़ुद को बेचता नहीं। निम्रा ने कुछ देर बाद खामोशी से बच्चों को उठाया, उन्हें गले से लगाया। माँ के कफन का बंदोबस्त होना था, तदफीन के लिए मोहल्ले के किसी शख्स को बुलाना था, लेकिन वो किसी से मदद नहीं मांग रही थी, ना मुझसे, ना बाहर की दुनिया से। वो खुद ही सब कुछ करना चाह रही थी। मैंने आहिस्ता से कहा, इमाम साहब को बुलाया जाए। उसने सारी राया। पास की मस्जिद में जाते हैं, इमाम साहब नेक हैं, माँ को जानते थे। मैं मस्जिद गया और मौलवी साहब को जनाजे की इतला दी। मेरी आवाज़ भरी हुई थी। इमाम साहब ने बताया कि वो नमाज अदा करके आ रहे हैं। मैं उन्हें अलविदा कहकर भारी कदमों के हाथ वापस आ गया। कमरे का मंजर बेहद तकलीफ़दा था। निम्रा ने माँ के कदमों के पास बैठकर आहिस्ता से दुआ पढ़ना शुरू की हुई थी। उसके ज़ुबान में लफ्ज़ थी, लेकिन लफ्ज़ ठीक थे, जैसे वो माँ को आखिरी बार अलविदा कह रही हो। उस लम्हे मैंने महसूस किया कि कुछ लोग हमारे अक़ायद, हमारी ज़ुबान, हमारी तहज़ीब, हमारी तालीम से भी बड़े होते हैं।
वो अपने किरदार से ज़िंदगी का दर्स देते हैं। कमरे के बाहर अंधेरी गली खामोशी थी, मगर अंदर के हर सांस की आवाज़ अब बुलंद लग रही थी। बच्चों की सिसकियाँ, निमरा की दुआएं और मेरे अंदर का वो शोर जो रुकने का नाम नहीं ले रहा था। इमाम साहब आ चुके थे, एक नूरानी चेहरा, सादा लिबास और नज़र में वो मेहरबानी जो अल्फाज से नहीं किरदार से मिलती है। वो लाश के करीब आए, सर पर हाथ रखा और आहिस्ता से सूरह यासीन की तिलावत शुरू कर दी। मेरे लिए ये सब नया था। मैं जनाज़ों में सिर्फ रस्मी तौर पर शरीक हुआ था, कभी इनकी गहराई नहीं देखी थी, मगर आज हर लफ्ज़, हर हरकत को मैं महसूस कर रहा था, जैसे मैं एक लाश के सामने नहीं, अपने नफ्स के कफन में लिपटा हुआ खड़ा हूँ। थोड़ी देर बाद चंद पड़ोसी भी आ गए। खामोशी से जनाजे की तैयारी शुरू हुई। कोई कांधा ले आया, कोई पानी, कोई सफ़ेद कपड़ा। सब कुछ इतने सादगी से हो रहा था जैसे ज़िंदगी का सारा बोझ आखिरी लम्हे में बेवज़न हो जाता है। जब लाश को उठाया गया तो निमरा ने आखिरी बार माँ के चेहरे को देखा। उसकी आंखें बरसने को थीं, मगर वो ज़ब्त किए खड़ी रही। उसने माँ की पेशानी को चूमा और सर झुकाया। मैं पहली बार ज़िंदगी में किसी लाश को कंधा देने आगे बढ़ा। इमाम साहब ने पूछा, रिश्ता मेरे होंठों पर कुछ ना आया। लम्हे बार को सोचा, झूठ बोल दूं, कोई नाम रख दूं, मगर फिर दिल से एक आवाज़ निकली, इंसानियत। इमाम साहब ने खामोशी से सर हिलाया और मैं कंधे के नीचे हाथ रखकर उस लाश को उठाने लगा। पहली बार किसी बोझ को दिल से उठाया। आसमान पर हल्की बूंद बांधी हो शुरू हो चुकी थी, ज़मीन गीली हो रही थी, लेकिन मेरे अंदर कुछ धुल रहा था। गुरूर, तकब्बुर, तंज़ और वो फासला जो मैंने खुद अपने और सच्चाई के दरमियान खड़ा गया था। और फिर हम जनाजे के साथ निकल पड़े, खामोशी से बोझ के साथ सच की राह पर उस औरत को दफन करने जिसकी बेटी ने मेरे वजूद को दफन कर दिया था। हम खामोशी से गलियों से गुजर रहे थे। जनाजा हमारे कांधों पर था, मगर असल बोझ मेरे सीने पर था। मस्जिद करीब थी। इमाम साहब आगे आगे चल रहे थे। इनके होंठ मुसलसल वर्द में हिल रहे थे। उनके चेहरे पर रोशनी थी और एक ऐसा सुकून जो मेरे अंदर कहीं नहीं था। जब हम मस्जिद के अहाते में दाखिल हुए तो कुछ और लोग भी आ गए। कोई अनजान चेहरे, कोई मोहल्ले वाले और चंद औरतें जो बाहर से देख रही थीं। हर एक नज़र बार बार निमरा पर जा रही थी, जो ज़्यादातर पेड़े साकित खड़ी थी। उसकी आंखों में अब भी आंसू नहीं थे, जैसे वो खुद को इजाज़त ही नहीं देती कि रोए। वो माँ के चेहरे पर आखिरी बार निगाह डाल चुकी थी और अब उसका वजूद सिर्फ एक फ़र्ज़ की अदायगी बन चुका था। नमाज जनाजा पढ़ाई गई। मैं सब में सबके साथ खड़ा था, मगर मेरे दिल में जो दुआ थी वो ज़ुबान पर नहीं आ रही थी। मेरे अल्फाज अंदर खीं उलझ चुके थे। दिल की ज़ुबान बस इतना कह रही थी कि अगर माफ़ी का कोई दर है तो वो आज खुल जाए। अगर कोई दूसरा मौका होता है इंसान बनने का तो शायद वो यही लम्हा है। जब कब्र की तरफ रवानगी हुई, मैंने दोबारा कंधा दिया। कच्ची ज़मीन, थोड़ी सी बारिश और वो खामोशी जिसमें सिर्फ कदमों की चाप सुनाई देती थी। कब्र तैयार थी। जैसे ही लाश नीचे उतारी गई, निमरा ने एक लम्हा को ज़मीन की तरफ देखा और उसकी पलकें लरज़ीं। शायद यही वो लम्हा था जब ज़ब्त की आखिरी लकीर टूटी। एक आंसू उसकी आंख से टूटा और ज़मीन पर गिर गया। एक खामोश गवाही। दफन का अमल मुकम्मल हुआ। इमाम साहब ने मुख्तसर सी दुआ की और लोग एक एक करके वापस जाने लगे। मैं वहीं खड़ा रहा। मेरे कदम ज़मीन से चिपक गए थे। मैं चाहता तो फ़ौरन निकल सकता था, वापस जा सकता था अपनी दुनिया में। गर्म कपड़े, महंगे कमरे और बिना दर्द की रातों में, मगर नहीं, मेरे अंदर कुछ कह रहा था कि यह सफ़र अभी ख़त्म नहीं हुआ। निमरा कब्र के करीब एक पत्थर पर बैठ गई। दोनों बच्चे उसके करीब आकर खामोशी से बैठ गए। उसने अपने बाजुओं में समेट लिया। उनमें से छोटे बच्चे ने उसके कान में कुछ कहा। मैं थोड़ा करीब हुआ और सुन चुका। अब्बू कब आएंगे, ये सवाल था या छुरी। निमरा ने बच्चे की तरफ देखा, थोड़ी देर खामोश रही, फिर बस इतना कहा कि वो नहीं आएंगे, मगर अब हमें खुद सब कुछ बनना है। मैंने पीछे हटकर एक दरख्त की ओट में खड़े होकर यह सब देखा। मेरा दिल जैसे खुद से सवाल कर रहा था, मैं क्या था, एक अमीर इंसान या सिर्फ एक खाली खोल जो सालों से बेहसी का लिबास पहने जी रहा था। वो लम्हा जो बच्चे ने अब्बू के बारे में पूछा, मैं चाहता था कि कुछ कहूँ, कोई वादा कर दूँ, कोई सहारा दे दूँ, मगर मेरे अंदर अब हिचकिचाहट थी। मैं नहीं चाहता था कि वो समझे मैं कुछ ख़रीदने आया हूँ।
آج نہیں، آج میں صرف انسان بننا چاہتا تھا، نہ خریدار نہ مالک۔ میں نے واپسی کی راہ لی، قدم آہستہ تھے، دل بوجھل گاڑی تک پہنچا، دروازہ کھولا، اندر بیٹھ کر ایک لمبی سانس لی۔ اندر اب بھی اس کی خوشبو باقی تھی، وہی خاموشی وہ ساتھ لائی تھی۔ میں نے کچھ دیر کے لیے گاڑی کا انجن بند کر رکھا، روشنیوں سے دور دھند میں لپٹا وہ علاقہ میرے ذہن میں گونج رہا تھا، ہر گلی، ہر اینٹ، ہر پل۔ پھر اچانک جیسے کسی نے میرے اندر کا پردہ چاک کر دیا ہو، میں نے سائیڈ مرر میں خود کو دیکھا۔ وہ شخص جو اب سے چند گھنٹے پہلے تک شہر کا ایک بے حس امیر تھا، اب آنکھوں میں ایک اجنبی سی نمی لیے کچھ اور بننے کی خواہش لے کر بیٹھا تھا۔ شاید پہلی بار، صرف پہلی بار میں نے خود کو دیکھا جیسا میں تھا، نہ جیسا دنیا کو دکھایا۔ اس رات میں اپنے گھر واپس نہیں گیا۔ میں نے گاڑی شہر کے ایک پارک سے باہر روکی، سیٹ پر لیٹ کر آسمان کی طرف دیکھا۔ دھند آسمان کو بھی چھپا رہی تھی، ستارے مدھم تھے، جیسے سب کچھ خاموش گواہ بنے کھڑے ہوں، اور میں صرف سانسیں گن رہا تھا۔ آج میں مر تو نہیں رہا تھا، مگر وہ پرانا وزن مر چکا تھا، اور وہ میں جو صرف اپنے فائدے، اپنی خواہش اور اپنی جیت کے گرد گھومتا تھا، وہ مر گیا تھا، اور جو باقی بچا تھا وہ کچھ نیا تھا، کچھ خاموش، کچھ شرمندہ، مگر شاید زندہ سورج نکلنے کے لیے بےتاب تھا۔ لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں نے فون نکالا، کئی مس کالز تھیں، زیادہ تر دوستوں کی، 2-3 میٹنگز کی، اور ایک اس عورت کی جو خود کو میری زندگی کا حصہ کہتی تھی مگر میری روح سے کبھی واقف نہ ہو سکی۔ میں نے سب کالز نظر انداز کی، فون بند کیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ آنکھیں بند کرتے ہی وہ چہرہ سامنے آ گیا، نمرا کا نہیں، اس کی ماں کا، جو سفید چادر میں لپٹی تھی۔ وہ چہرہ کچھ نہیں کہہ رہا تھا، بس مجھے دیکھ رہا تھا، ایک ایسا سکون جو میری ہنگاموں بھرے وجود کو آہستہ آہستہ کھا رہا تھا۔ میں نے کروٹ بدلی، سیٹ پر خود کو سمیٹا، جیسے خود سے چھپنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن ضمیر کی آنکھیں تو بند نہیں ہوتی، وہ تمہیں تب تک دیکھتی ہیں جب تم خود کو بھی نہیں دیکھ پاتے۔ صبح کی پہلی روشنی ابھی نہیں پھیلی تھی، مگر آسمان کی سیاہی اب نیلاٹ میں ڈھلنے لگی تھی۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور بغیر سوچے سمجھے نمرا کے گھر کی طرف واپس چل پڑا۔ راستے میں سڑک پر زندگی لوٹنے لگی تھی، اخبار فروش، دودھ والے بچے، بستے کمر پر ڈالے، سکول کی طرف جاتے ہوئے، سب کچھ معمول پر تھا، مگر میرے اندر کا دن وہی رات تھا۔ وقت کے تھمنے کا گمان تھا۔ جب میں اس گلی میں پہنچا تو سب کچھ ویسا ہی تھا، وہی دیواریں، وہی نمی، وہی خاموش کھڑکیاں۔ گیٹ پر دستک دینے سے پہلے میں ایک لمحے کو رکا، جانے کیوں دل میں جھجک سی تھی۔ دروازہ آہستہ سے کھولا، نمرا سامنے کھڑی تھی، چہرے پر نیند کی تکن اور آنکھوں کے گرد ہلکے اور گہرے ہو چکے تھے، مگر وہ اب بھی وقار کے ساتھ کھڑی تھی۔ آپ اس کے لہجے میں حیرت کم، سوال زیادہ تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، ماں کا فاتحہ پڑھنی تھی، بچوں سے ملنا تھا۔ اس نے راستہ روکا، نہ راستہ دیا، بس خاموشی سے پیچھے ہٹ گئی۔ میں اندر آیا تو کمرے میں ماں کی چارپائی چاہ چکی تھی، ایک نیا سکون سا تھا، لیکن وہ خالی جگہ چیخ رہی تھی۔ بچے ایک کونے میں بیٹھے تھے، چھوٹا والا فرش پر چاک سے کچھ بنا رہا تھا، ایک گھر، ایک سورج اور 3 آدمی۔ میں نے جھک کر دیکھا، ایک سوال سا پیدا ہوا، مگر خاموشی کو توڑنے کی ہمت نہ ہوئی۔ نمرا نے پانی کا گلاس لا کر میز پر رکھا، میں نے اس کا شکریہ ادا کیا، اور پہلی بار دیکھا کہ وہ میرے قریب بیٹھنے کی بجائے کھڑکی کے پاس جا کر کھڑی ہوئی۔ ایک فاصلہ تھا جو واضح تھا اور بالکل درست بھی۔ میں نے خود سے ایک وعدہ کیا کہ اب اس فاصلے کا احترام کیا جائے گا، نہ رحم کے جذبے سے، نہ کسی دعوے سے، بس اس کی انسانیت کے اعتراف کے طور پر۔ میں نے آہستہ سے بات شروع کی، اگر تم اجازت دو تو بچوں کو سکول میں داخل کروا دوں۔ وہ میری طرف پلٹی، آنکھوں میں وہی پرانی روشنی جو اب دھندلا چکی تھی۔ یہ ان کے باپ نے بھی کہا تھا، اس نے آہستہ سے کہا۔ پھر وہ ایک دن چلا گیا اور کبھی لوٹ کر نہیں آیا۔ میرے پاس جواب نہیں تھا، میں جانتا تھا لفظ اس لمحے جھوٹ لگتے ہیں۔ میں نے صرف اتنا کہا، میں تمہارے باپ جیسا نہیں ہوں، شاید خود بھی ویسا نہ رہا جیسا پہلا تھا۔ ایک طویل خاموشی کے بعد اس نے سر ہلایا، ٹھیک ہے، لیکن ان کی ماں اب میں ہوں، اور یہ میرے فیصلے ہوں گے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا، یہی وہ جملہ تھا جس کا میں منتظر تھا، اس کے اختیار کا اعلان۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو کچھ لمحے دیکھا۔ اس لمحے میں جو خاموشی تھی وہ سب سے بلند آواز تھی، اس میں ماضی کی پشیمانی، حال کی تھکن اور مستقبل کا اندیشہ چھپا تھا، مگر ایک نیا رشتہ بھی جنم لے رہا تھا۔
بے نام بے صدا مگر سچائی سے بھرا۔ پھر میں بچوں کے قریب گیا، ان سے بات کی، ان کے نام پوچھے اور پہلی بار وہ مجھ سے مسکرائے۔ شاید انہیں اس لمحے مجھ میں کوئی خوف نظر نہیں آیا، کوئی سودا محسوس نہیں ہوا، بس ایک چہرہ جو ان کی ماں کے دکھ کا گواہ بن چکا تھا۔ جب میں جانے لگا، نمرا دروازے پر رہی، اس نے کچھ نہیں کہا، بس ایک نظر ڈالی، نہ روکی نہ رخصت کی، بس ایک خاموش اجازت دی، اور میں پہلی بار کسی کے دل سے دیا گیا وہ اشارہ لے کر واپس پلٹا جس میں کوئی جھوٹ تھا نہ تھا۔ میری دنیا اب بھی وہی تھی، شیشوں سے بنی عمارتیں، لمبی کاریں اور مصنوعی چہروں کی محفلیں، لیکن اب میری آنکھوں میں ان سب میں ایک خلا دیکھنے لگی تھی۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا اصل روشنی وہاں ہے جہاں اندھیرے سے جنم لیتی ہے، اور جو دل اندھیرے میں کسی اور کے لیے دھڑکتا ہے وہی روشنی بن جاتا ہے۔ اور شاید میں بھی اب روشنی کی تلاش میں ہوں۔ دفتر واپس آ کر میں نے دروازہ بند کیا، پردے گرا دیے اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ پورا کمرہ قیمتی فرنیچر، خوشبودار موم بتیوں اور آرٹ پیسز سے سجا ہوا تھا، مگر آج سب بے معنی لگ رہا تھا۔ میز پر پڑے لیپ ٹاپ کی سکرین جگمگا رہی تھی جیسے مجھ سے کہنے کی کوشش کر رہی ہو، لیکن میں اس کی طرف دیکھ بھی نہ پایا۔ دیوار پر لگا کیلنڈر خاموشی سے اگلے دنوں کی طرف بڑھ رہا تھا، جیسے وقت کہہ رہا ہو جو گزر گیا وہ سبق بن جا، جو آنے والا ہے وہ امتحان۔ میں نے میز کی دراز کھولی، اندر سے وہی چیک بک نکالی جس کا ایک پتہ میں نے نمرا کو دیا تھا، باقی چیک خالی تھے، اور ایک ایک چیک مجھے اپنے گناہوں کی فہرست لگنے لگا۔ میں نے کاغذ نکالا اور بے خیالی میں لکھنا شروع کیا۔ ہاتھ خود بخود حرکت کر رہا تھا۔ بچوں کے سکول کا بندوبست، نمرا کا ایک محفوظ ٹھکانہ، 2 سال کا مالی تحفظ، مگر بغیر کسی احسان کے، بغیر کسی قیمت کے۔ میں نے جملے مکمل کیے، پھر رک کر خود سے سوال کیا، کیا یہ واقعی تلافی ہے یا محض ضمیر کی خاموش رشوت؟ میں جانتا تھا کچھ بھی کر لوں اس رات کے طنز کو مٹا نہیں سکتا، اس کے قدموں کی لرزش یا اس کے سوال کی گونج کو۔ یہ کفن کی قیمت ہے یا میری عزت کی؟ فون کی گھنٹی بجی، اسسٹنٹ کا نام چمک رہا تھا۔ میں نے کال ریسیو کی، وہ کسی میٹنگ کی یاد دہانی کروا رہا تھا کسی کلائنٹ کے ساتھ جو میرے پروجیکٹ میں انویسٹ کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اسے کہا آج سب منسوخ کر دو، مجھے کوئی ضروری کام ہے۔ وہ حیران ہوا، لیکن میرے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ اس نے سوال نہیں کیا۔ میں نے اپنی پرانی ڈائری کھولی، وہ جو برسوں سے بند پڑی تھی۔ اس کے صفحات پر کبھی خواب لکھا کرتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ وہ سب کاروباری حساب کتاب میں بدل گیا۔ میں نے پہلے صفحہ کھولا اور نیا عنوان لکھا، روشنی کی تلاش۔ اسی لمحے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی، اسسٹنٹ اندر آیا اور ایک فائل میرے سامنے رکھ دی، مگر جانے سے پہلے وہ رکا اور آہستہ سے بولا، سر آپ ٹھیک ہیں؟ آج آپ کچھ الگ لگ رہے ہیں۔ میں نے سر ہلایا، بس شاید اب میں ٹھیک ہونا شروع ہو رہا ہوں۔ وہ چلا گیا اور میں فائل کھولے بغیر کھڑکی کے پاس جا کر کھڑا ہوا۔ باہر دن نکل چکا تھا، سورج روشنی پھیلا رہا تھا، مگر میری آنکھیں کسی اور منظر کو دیکھ رہی تھیں۔ وہ کچی گلیاں، وہ سادہ گھر، وہ لڑکی جس کی خاموشی میرے شور کو چاٹ رہی تھی۔ اس شام میں دوبارہ نمرا کے دروازے پر گیا، ہاتھ میں کوئی تحفہ، کوئی چیک، کوئی دکھاوا نہیں تھا، صرف ایک سفید لفافہ جس میں بچوں کے سکول کی تفصیلات، اور ایک خالی صفحہ تھا جس پر نمرا جو چاہے لکھ سکتی تھی۔ دروازہ وہی پرانا، مگر اب مجھے لگا جیسے وہ مجھ سے کم خوفزدہ تھا۔ نمرا نے دروازہ کھولا اور مجھے دیکھ کر ایک لمحہ کو ٹھہر گئی۔ اس بار اس کی آنکھوں میں سوال نہیں، ایک خاموش تسلیم تھی۔ میں نے لفافہ اس کے ہاتھ میں دیا اور کہا، یہ سب تمہارے کنٹرول میں ہے، میں بس تمہارے قدموں کے نیچے سے وہ زمین نکالنا نہیں چاہتا جس پر تم کھڑی ہو۔ وہ خاموشی سے لفافہ لے کر پیچھے ہٹ گئی، دروازہ بند نہیں کیا۔ یہ اس کو طرف سے دیا گیا وہ اعتماد تھا جو لفظوں میں نہیں، وقت میں جنم لیتا ہے۔ بچوں کی آسان اندر سے آ رہی تھی، وہ کھیل رہے تھے، شاید تھوڑا سا بھروسہ ان کی فضا میں شامل ہو چکا تھا۔ میں پلٹا اور سڑک پر چلنے لگا۔ شام کی دھوپ کمزور ہو رہی تھی اور آسمان پر ہلکا سا نارنجی رنگ پھیل رہا تھا۔ میں نے پہلی بار اس رنگ کو محسوس کیا، وہ جو نہ دن میں ہوتا ہے نہ رات میں، وہ جو صرف ان لمحوں میں جنم لیتا ہے جب کوئی اپنے اندر کی روشنی سے ٹوٹ کر جڑنے لگتا ہے۔ اور اب میں جڑنے لگا تھا اپنے اندر سے، اس بے حس وجود سے جو برسوں تک صرف کماتا رہا، جیتا نہیں۔ نمرا، اس کی خاموشی، اس کا سچ، وہ اب ایک عادت بن چکا تھا، ایک آئینہ جس میں خود کو دیکھے بغیر چین نہیں آتا تھا۔
اور میں روز اس آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا اور کچھ اور انسان بنتا چلا جاتا۔ رات آئی مگر ویسی نہ تھی جیسی پہلے آتی تھی۔ پہلے وہ لمحہ تھا سکون کا، سست روی کا، خود کو بلانے کا، اب وہ ایک سوال بن کر اترتی تھی میرے دل، میرے ذہن، میرے نفس پر۔ ہر بار جب میں آنکھیں بند کرتا ایک سفید چادر میرے سامنے لہرا جاتی۔ ہر بار نمرا کی نظریں، وہ سوال میری ہنسی کے بیچ میں آ کھڑے ہوتے، یہ کفن کی قیمت ہے یا میری عزت کی؟ یہ ایک سوال نہیں، ایک آئینہ تھا۔ میں دن بھر مصروف رہتا، پہلے میٹنگز، معاہدے، لیکن اب بھی ویسے ہی سلام کرتے تھے، ویسے ہی جھکتے تھے، لیکن اب مجھے ان سب جھکنے والوں کی نظریں خالی محسوس ہونے لگیں، جیسے وہ سب کچھ ہو کر بھی کچھ نہ ہوں۔ ایک دن میرا پی اے بڑی خوشی سے میرے کیبن میں آیا، ایک نئی ڈیل کا خاکہ لے کر۔ بہت بڑی انویسٹمنٹ، فائدہ ہی فائدہ۔ میں نے اس کی بات سنی، سارا تجزیہ دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، اس ڈیل میں اگر کسی مزدور کو اس کا حق نہیں ملتا تو یہ ڈیل مجھے نہیں چاہیے۔ وہ چونکا، سر یہ بزنس ہے، یہاں احساس نہیں، فائدہ دیکھا جاتا ہے۔ میں مسکرایا، پہلے یہ سمجھتا تھا، اب بس ایک عورت کی آنکھیں دیکھ لی ہیں جو فائدے سے بڑی تھیں۔ وہ خاموشی سے چلا گیا اور میں کھڑکی کی طرف مڑ کر شہر کو دیکھنے لگا، وہ شہر جو ہر دن کچھ بیچتا ہے، کچھ خریدتا ہے، مگر ضمیر نہیں سنتا۔ میں سوچنے لگا، یہ شہر نمرا جیسے کتنے چہروں کو نگل چکا ہوگا، کتنی سفید چادریں ہوں گی جو تماشے میں بدل گئیں کیونکہ کوئی ہنسا، کوئی طنز کیا اور کوئی پلٹ کر نہ آیا۔ اس شام میں نمرا کے دروازے پر نہیں گیا، بس اس کی گلی سے گزرا، دور سے دیکھا، بچے دروازے کے باہر کھیل رہے تھے، ان کے کہے اب سچے تھے، پہلے کی طرح مصنوعی یا سہمے ہوئے نہیں۔ ایک لمحے کو ان کو ہنسنا میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی تائید بن گیا کہ شاید میں اب کچھ صحیح کرنے لگا ہوں۔ میں اگلے دن سکول گیا، پرنسپل سے ملاقات کی، بچوں کی تعلیم، نمرا کی خواہشات، سب پر بات کی۔ انہیں بتایا کہ یہ صرف عطیہ نہیں، ذمہ داری ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ نمرا خود اپنے پیروں پر کھڑی ہو اور اس کے بچے جانیں کہ دنیا صرف اندھیری نہیں، کچھ چراغ بھی ہوتے ہیں۔ اسی شام نمرا خود دفتر آئی، خاموشی سے دروازے پر کھڑی رہی۔ میں نے اسے اندر بلایا، بیٹھنے کا کہا، پانی پوچھا، اس نے کچھ نہ کہا، بس وہی سفید لفافہ میز پر رکھا جو میں نے اسے دیا تھا، اور اس میں وہ صفحہ اب بھی خالی تھا۔ میں نے دیکھا، پھر اس کی طرف دیکھا اور وہ بولی، میں خود لکھنا چاہتی ہوں لیکن اپنے لفظوں میں، کسی کے دیے کاغذ پر نہیں۔ میں نے آہستہ سے ساری لایا، یہی تو چاہتا ہوں کہ تم خود طے کرو اپنی راہ۔ نمرا کچھ لمحے خاموش رہی، پھر بولی، میں سلائی سیکھنا چاہتی ہوں، ماں کے کپڑے سیتے سیتے بچپن گزرا ہے، اب وہ چاہتی ہوں کہ ان ہاتھوں کو عزت سے استعمال کرو۔ میں نے مسکرا کر کہا، تو پھر کل سے تمہارے لیے ایک استاد ہوگا اور وہ کام جو تمہاری مہارت کو معاش میں بدلے گا۔ وہ جانے لگی تو رک کر بولی، صاحب آپ بدلے ہیں؟ میں نے آہستہ سے جواب دیا، نہیں، میں اب اصل میں وہی ہوں جو کبھی کہیں دفن ہو گیا تھا، تم نے نکال لیا۔ وہ کچھ نہ بولی، صرف ساری لایا اور چلی گئی۔ دروازہ بند ہوا مگر میرے دل میں ایک نئی کھڑکی کھل گئی۔ اب دن اس کی محنت کی خبر سے شروع ہوتا اور رات بچوں کے سکول سے واپسی کی تصویریں پر ختم۔ میں ان سب کا حصہ نہیں تھا، بس ایک تماشائی تھا، مگر اس بار خوشی سے ان کی ہنسی، ان کی کتابیں، ان کے دوپٹے، وہ سب اب زندگی تھے، اصلی، سچے اور روشن۔ اور نمرا وہ اب محض ایک کہانی نہیں، ایک قوت بن چکی تھی۔ وہ ہر دن کچھ نیا سیکھتی، کچھ نیا بناتی اور ہر قدم پر اپنے ماضی کو پیچھے چھوڑتی۔ اس کی آنکھوں میں اب خواب بھی تھے اور روشنی بھی۔ میں ہر دن اس روشنی کے تھوڑا اور قریب ہوتا جا رہا تھا۔ وقت جیسے دھیرے دھیرے اپنے پر سمیٹنے لگا۔ جن لمحوں میں کبھی میں صرف اپنی کامیابی کے گیت گاتا تھا، اب ان میں ایک اور آہستہ راگ شامل ہو چکا تھا، نمرا کی خاموشی کا، بچوں کی مسکراہٹ کا اور میری اندرونی بے چینی کا، جو اب نرمی میں ڈھلنے لگی تھی۔ دن فیکٹری کی نئی پالیسیوں میں گزرتا، راتیں ڈائری کے صفحوں پر۔ میں ان دنوں کو گننے لگا تھا جب میں نے نمرا کو آخری بار دیکھا، اس کے بچوں کے سکول کی رپورٹ پر دستخط کیے اور ان کے چہروں پر وہ معصوم روشنی دیکھی جو خالص یقین سے پیدا ہوتی ہے۔ ایک دن اس کی طرف سے ایک پیکٹ آیا، اندر ایک سفید کپڑے سے سجی ہوئی قمیض تھی، ہلکی سلائی، نہایت نفیس انداز اور ساتھ ایک پرچی، پہلا لباس جو میں نے اپنی پہلی کمائی سے بنایا، امید ہے پہنیں گے آپ۔ نمرا، میں نے وہ قمیض ہاتھ میں لی تو انگلیوں میں کپڑے کی نرمی نہیں، اس کی محنت محسوس ہوئی۔ میں نے پہلی بار اپنی کسی قیمتی ڈریس شرٹ کی بجائے وہ قمیض پہنی۔ آفس گیا اور سب نے حیرت سے دیکھا، سر آج تو بہت آپ الگ لگ رہے ہیں۔ میں نے مسکرا کر جواب دیا، آج میں خود لگ رہا ہوں۔
फिर मैंने ऑफिस के बोर्ड रूम में एक नया फैसला रखा, मुलाजमीन की तनख्वाहें दोबारा तरतीब दी जाएँ, छोटे कारकुनों को तिब्बी सहूलियात दी जाएँ और हर साल उनके बच्चों के लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम शुरू किया जाए। कुछ लोग चौंके, कुछ ने एतराज़ किया, लेकिन मैं जानता था ये फ़ैसला किसी हिसाब किताब की बुनियाद पर नहीं, किसी कर्ज की अदायगी पर था। वो कर्ज जो निम्रा की आंखों से मेरी रूह पर चढ़ गया था। उस रात मैं फिर निम्रा के मोहल्ले की तरफ गया, लेकिन गाड़ी नहीं ली, पैदल चला। सड़क की धुंध, गली के कच्चे रास्ते और वो रोशनी जो दूर निम्रा के घर से बाहर जलती थी मुझे अपनी तरफ खींचती रही। जब दरवाज़ा खटखटाया, बच्चों ने खोला। वो मुझे देखकर खुशी से उछले, चचा आ गए। उनके मुंह से ये लफ्ज़ निकलना मेरे लिए एहसास था। वो रिश्ता जो मैंने कमा कर नहीं, सच्चाई से हासिल किया, वो अब ज़ुबानों पर आ गया था। निम्रा ने चादर ओढ़ रखी थी, हाथ में कढ़ाई का कपड़ा था जो मेरे आते ही समेटने लगी। मैंने उसे रोक दिया, ये मत छुपाओ, तुम्हारी ये सिलाई आज मेरे लिए सबसे महंगी आर्ट है। वो हल्का सा मुस्कुराई, एक खामोशी सी खुशी जैसे चेहरे पर ठहरी हो। मैंने बच्चों को कहानियाँ सुनाई, उनके होमवर्क की कापियाँ देखीं और जब जाने को उठा तो निम्रा ने पहली बार कुछ मांगा, अगर कभी वक्त मिले तो माँ की कब्र पर चलें, कुछ बातें वहाँ मुकम्मल होनी है। मैंने इस बात में सारी लाया, चलेंगे। वो भी सुनना चाहती होंगी कि उनकी बेटी ने कैसे मुझे इंसान बना दिया। हम दोनों के दरमियान एक खामोश पल बन चुका था, जहाँ लफ्ज़ कम एहसास ज़्यादा थे और ये एहसास ही असल कहानी थे। उस रात वापस आकर मैंने डायरी का आखिरी सफ़ा खोला और लिखा, कफन की कीमत सिर्फ चादर की नहीं होती, वो एक औरत के सब्त की, उसकी खामोशी की, उसके सच की कीमत होती है और बाज़ औक़ात वो कफन किसी और की रूह को ज़िंदा कर देता है। मैंने कलम बंद किया और दिल के अंदर वो रोशनी महसूस की जो सच्चाई से जन्म लेती है। अब ये कहानी ख़त्म नहीं हुई, बस ज़िंदगी में बदल गई है और मैं अब ज़िंदगी लिख रहा हूँ। और वो जो निम्रा ने मुझे पढ़ाई, दिन गुजरते गए मगर अब वक्त की रफ्तार पहले जैसी बेमानी नहीं लगती थी। हर दिन एक मकसद लेकर आता और हर रात कुछ सिखा कर जाता। निम्रा की दुनिया छोटी थी, लेकिन उसके अंदर एक वसअत थी जिसे समझने के लिए मुझे अपनी पूरी ज़िंदगी दोबारा जीनी पड़ी। वो औरत जो पहले मेरे तंज का शिकार थी, अब मेरी खामोशी का मरकज़ बन चुकी थी। मैं अक्सर उसके दरवाज़े पर जाता, बच्चों के साथ वक्त गुजारता और बस बैठा रहता, कुछ कहे बगैर, कुछ मांगे बगैर। निम्रा की सिलाई अब एक हुनर बन चुकी थी। अब उसकी बनाई गई कमीज़ें अब शहर के एक छोटे बुटीक में जगह पा चुकी थी। उस बुटीक की मालकन एक बूढ़ी बेवा औरत थी जिसने कहा था, इस लड़की के हाथ में बरकत है, जैसे दुख उसकी उंगलियों से चमकता है। निम्रा जब पहली बार अपनी कमाई के पैसे लेकर मेरे पास आई और मेज़ पर रख दिए तो मैं चौंक गया। ये क्यों? मैंने पूछा। उसने कहा, तुमने एक दिन माँ का कफन उठाया था, अब मैं चाहती हूँ कि अपनी ज़िंदगी का बोझ खुद उठाऊँ। मैंने पैसे वापस किए और आहिस्ता से कहा, ये पैसे किसी हिसाब में नहीं आते। निम्रा, तुम्हारी खुददारी मेरी सबसे बड़ी कमाई है। वो मुस्कराई, लेकिन वो मुस्कुराहट खुशी की नहीं थी, शुक्रगुजारी की थी। वो औरत जो अपनी माँ के जनाजे के लिए नाचने पर मजबूर थी, आज अपनी बेटी बन चुकी थी। एक ऐसी बेटी जो मेरे हर ज़ख्म पर मरहम रख रही थी, बगैर छुए, बगैर बोले। फिर एक दिन वो लम्हा आया जब निम्रा ने मुझसे नज़रें मिलाई और कहा, अगर तुम उस रात मेरा मजाक ना उड़ाते तो शायद मेरी माँ का जनाजा अब भी घर में पड़ा होता। मैंने कुछ नहीं कहा, बस नज़रें झुका लीं, क्योंकि सच यही था, मेरे तंज ने उसे कदम उठाने पर मजबूर किया था, लेकिन वो कदम मेरे लिए सवाल बन गए थे और उसके लिए रास्ता। हम अब भी एक दूसरे से फासला रखते थे, ना कोई वादा, ना कोई रिश्ता, लेकिन दिलों के बीच एक समझ थी, एक खामोश एहतराम जो लफ्ज़ों से बालातर था। मैंने फैक्ट्री में एक नई पॉलिसी लागू की, हर मज़दूर के बच्चों के लिए तालीमी सहूलियात, हर बेवा के लिए इमदादी फ़ंड और हर बीमार के लिए मुफ्त इलाज। किसी ने पूछा, यह सब क्यों? अचानक मैंने कहा, क्योंकि मैं जानता हूँ एक कफन की कीमत क्या होती है। मेरी ये बात अब फैक्ट्री में ज़रबुल मिसल बन गई थी, लेकिन मुझे मालूम था असल ज़रब तो मेरे दिल पर लगी थी, जिसने मुझे पहली बार आदमी से इंसान बनाया था। निम्रा अब शहर में पहचानी जाने लगी थी, उसकी कमीज़ें, उसके डिज़ाइन, उसकी मेहनत की छपती हुई खुशबू, और मैं
پس منظر میں رہ کر اسے بڑھتا دیکھتا رہا، اس کے قدموں کی چاپ سنتا رہا اور خود کو ان سب سے وابستہ محسوس کرتا رہا۔ پھر ایک دن جب میں اس کے دروازے پر آیا اور بچوں کے ساتھ بیٹھا کہانی سنا رہا تھا، نمرا نے چائے لا کر میرے سامنے رکھی اور پہلی بار بنا دیکھے کہا، تم ہمارے مہمان نہیں رہے صاحب، اب تم ہمارے گھر کا ایک خاموش فرد ہو۔ یہ جملہ میرے لیے کسی محبت کے اقرار سے کم نہ تھا، اس نے میرے وجود کو جوڑ دیا۔ بغیر کسی دستاویز، بغیر کسی لقب، بغیر کسی دعوے کے اسی رات میں نے دوبارہ اپنی ڈائری کھولی اور لکھا، میں نے کبھی سوچا نہ تھا کہ کفن کی تلاش میں نکلا ایک طنز یہ جملہ مجھے زندگی دے جائے گا۔ نمرا نے نہ صرف اپنی ماں کو دفنایا، اس دن اس نے میرے اندر کا وہ مردہ مرد بھی دفنایا جو رشتوں کی قیمت میں تولتا تھا، اور جو بچا وہ میں ہوں۔ اصل میں یہ کہانی اب کسی انجام کی محتاج نہیں تھی، یہ وہ زندگی بن چکی تھی جس میں ہر دن ایک نیا باب ہوتا اور ہر رات ایک نیا شعور۔ نمرا، اس کی خاموشی اور بچوں کی ہنسی اب میری روح کا حصہ تھے۔ کفن کی قیمت چکائی جا چکی تھی، مگر اس قیمت نے مجھے خود کو خرید لینے کا ہنر سکھا دیا تھا۔ دن گزرے، موسم بدلے، شہر نے اپنی شکلیں بدلی، مگر کچھ چیزیں وہیں رہیں۔ وہ کچی گلی جہاں پہلی بار میں نے قدم رکھا تھا، وہ سفید چادر جس کے نیچے ایک زندگی نے خاموشی سے وداع لیا، اور وہ آنکھیں جو اب بھی میرے اندر موجود تھیں۔ ہر روز ہر سانس میں نمرا کی زندگی اب مکمل طور پر بدل چکی تھی، لیکن اس کی سادگی، اس کا وقار اور اس کی خودداری میں ذرا برابر بھی فرق نہ آیا۔ اب وہ اپنے محلے کی عورتوں کو سلائی سکھاتی تھی، ان کی بچیوں کے لیے چھوٹی سی درسگاہ چلاتی تھی۔ اس کا کہنا تھا، میں چاہتی ہوں ہر ماں اپنی بیٹی کو عزت سے جینا سکھائے اور کسی کو ناچنا نہ پڑے۔ کفن کے لیے اس جملے نے میرے اندر پھر ایک طوفان سا برپا کر دیا۔ میں اس دن اپنی گاڑی میں دیر تک بیٹھا رہا، وہی منظر بار بار ذہن میں گھومتا رہا، سرد رات، دھند میں لپٹی سڑک اور وہ ایک آواز، ماں کے کفن کے لیے پیسے چاہیے۔ کبھی کبھی سوچتا ہوں اگر اس رات میں گاڑی نہ روکتا، اگر طنز میں وہ جملہ نہ کہتا، اگر نمرا مجھے نظر انداز کر دیتی، تو شاید میں کبھی نہ جان پاتا کہ انسان بننے کے لیے دولت نہیں، فقط ایک لمحہ کافی ہوتا ہے، ایک ایسا لمحہ جو دل کو جھنجھوڑ دے، روح کو جگا دے۔ نمرا نے اب بچوں کو ایک بہتر سکول میں داخل کروا لیا۔ وہ دونوں خوش تھے، اپنے نئے کپڑوں، کتابوں اور خوابوں کے ساتھ۔ چھوٹا بچہ جو اکثر مجھ سے کہتا تھا، چاچا آپ ہمارے ابو بن جائیں، آپ صرف اتنا کہتا، آپ ہمارے ساتھ ہیں، بس یہی کافی ہے۔ کبھی کبھی نمرا کے گھر پر بیٹھے بیٹھے میں ماں کی قبر پر بھی چلا جاتا، وہاں سکون ہوتا، خاموشی ہوتی اور ایک عجیب سا احساس، جیسے وہ چادر میں لپٹا وجود اب بھی میری تبدیلی کا گواہ ہو۔ میں وہ سب کہتا جو دل میں ہوتا، اور یقین مانے وہ سن بھی لیتی تھی، جیسے اب بھی وہ ماں جو بیٹی کے لیے جیتی رہی، مرنے کے بعد بھی بیٹی کے محافظوں کو چن رہی ہو۔ پھر ایک دن ایک خط آیا، نمرا کا تحریر میں ہاتھ کی کپ کپاہٹ محسوس ہوتی تھی، لیکن الفاظ سیدھے دل پر اترتے تھے۔ صاحب، اب وقت ہے کہ آپ اپنی زندگی کی طرف لوٹ جائیں۔ آپ نے جو دیا وہ زندگی تھی، اب میں چاہتی ہوں کہ آپ وہ لوٹائیں خود کو، اپنے آپ کو۔ اب میں اکیلی نہیں، میرے پاس ہنر ہے، حوصلہ ہے اور ماں کی دعا۔ میرے بچوں کے لیے آپ جو بنے وہ میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی رہنمائی تھی، لیکن میں چاہتی ہوں کہ آپ آزاد ہوں اور میں بھی، کیونکہ کبھی کبھی رشتے لفظوں کے محتاج نہیں ہوتے، وہ صرف ایک لمحے، ایک سچ، ایک قربانی سے بن جاتے ہیں، اور ہم نے وہ لمحہ جی لیا ہے۔ کفن کی قیمت ادا ہو چکی ہے صاحب، اب وقت ہے کہ ہم زندگی کی قیمت سمجھیں۔ نمرا، میں نے وہ خط کئی بار پڑھا، ہر بار ایک نیا معنی ملا، ہر بار ایک نیا زخم اور ہر بار ایک نیا مرہم۔ وہ کوئی جدائی نہیں تھی، کوئی فاصلہ نہیں تھا، وہ ایک تسلیم تھی کہ ہم دونوں اپنا اپنا حصہ نبھا چکے تھے، اور اب ہمیں وہ روشنی لے کر جینا تھا جو ہم نے ایک دوسرے سے چراغ کی صورت لی تھی۔ میں نے اس خط کو اپنی ڈائری کے آخری صفحے میں چپکا دیا اور اس کے نیچے صرف ایک جملہ لکھا، کفن کی قیمت صرف ایک لاش کا بوجھ نہیں تھی، وہ ایک مردے دل کو زندہ کرنے کا حق بھی تھی، اور نمرا نے وہ حق ادا کر دیا۔ یہ کہانی وہ لمحہ تھی جس نے مجھے بدل دیا، ایک ایسا لمحہ جو حادثہ تھا لیکن تحفہ بن گیا۔ جس لڑکی کو میں نے تماشا سمجھا تھا وہ میرے کردار کی معمار بن گئی، جس ماں کا جنازہ طنز میں اٹھا وہ میرے وجود کو دفن کرنے کے بعد نئی روح دے گئی۔ کچھ کہانیاں ختم نہیں ہوتی، وہ سانسوں میں جا بسیں تو زندگی بن جاتی ہیں، اور نمرا
وہ اب ایک یاد نہیں، وہ میری روح کا وہ حصہ ہے جہاں انسانیت نے آنکھ کھولی، کفن کی قیمت ادا ہو چکی تھی، اب میں زندہ تھا، پہلی بار واقعی زندہ۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔